हाँ, बेवकूफ है वो इंसान, बेवकूफ। सब कुछ समझ होते हुए भी ना समझ बनता है, सब कुछ पता होते साथे अनजान बनता है, गाफिल होता है, ऐसा होता है बेखबर से कोई खबर ही नहीं है। देखो तो सही, आज इंसान कितना भी दौड़ ले, कितना भी दौड़ ले दुनिया की तरफ, हमेशा याद रखना जो उसके मुकद्दर में है, एक दाना ज्यादा नहीं खा सकता, एक दाना, और एक दाना कम खाए बगैर भी नहीं मर सकता। ये भी याद रखना, हमेशा याद रखना इस चीज के बारे में। ये तो हमारा आंखों का धोखा है, हमारी अकल का धोखा है। हम धोखे में कि मैं गलत करूंगा, ये करूंगा, ऐसा करूंगा, 2 नंबरी करूंगा, हराम नियत बनाऊंगा, हराम कामों पर नियत रखूंगा, हराम माल पर नियत रखूंगा, तो मेरे पास बहुत खुशियां होंगी, मेरी जिंदगी बहुत राहत भरी होगी, मैं जिंदगी बेहतर गुजारूंगा। ये धोखा है, धोखा है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। दिलों का सुकून हराम माल में, हराम दौलत में, हराम चीज में नहीं मिलेगा, नहीं आएगा। मेरे भाइयों सुनो सुनो, अगर चाहते हो जिंदगी में सुकून, चाहते हो अपने आप को कामयाब करना, चाहते हो दिल को इत्मीनान देना, अगर हो समझदार, अगर हो समझदार, तो हमेशा याद रखना, आज इंसान दुनिया के पीछे दौड़ रहा है, कितना ही दौड़ लो, कितनी दौड़ लगा लो, जिंदगी की शाम हो जाएगी, लेकिन तुम्हारी खुशियां तुम्हारे पास तक नहीं आएंगी। तुम उन खुशियों को अपना नहीं बना सकते। भला वो खुशी कोई खुशी है जिसके बाद फिर गम आ जाए, वो कामयाबी कोई कामयाबी जिसके बाद फिर नाकामी मुकद्दर हो जाए। उस कामयाबी की क्या खुशी हो जिसके बाद नाकामी का खतरा हो, खौफ हो, डर हो, कहीं ये खुशी छिन न जाए। कामयाबी वो है जो हमेशा की कामयाबी हो, हमेशा की कामयाबी हो। लेकिन आज हम अपनी अकल का कैसा इस्तेमाल कर रहे हैं, इस अकल को किस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। देखो हमने क्या किया, हमने दुनिया की तरफ दौड़ लगाई। इंसान सिर्फ 6 चीज़ें कमाना चाहते हैं दुनिया में, सिर्फ 6 चीज़ें। और मेरे रब की कसम, अगर हम अपना अकीदा सही कर लें, अपना यकीन सही कर लें, अल्लाह पर यकीन ले आए, अल्लाह को मान लें, अपनी ज़िंदगी ऐसी गुजारने लगें जैसा गुजारने का हक़ है, अल्लाह को ऐसे मानने लगें जैसे मानने का हक़ है, तो हमें इन चीज़ों की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई इशू नहीं होगा। आज हमने प्रॉब्लम खुद बनाई है, आज हम परेशान हैं, हमारी करतूत है बुरी, बुरी करतूत की वजह से आज हम परेशान हैं, अपनी बुरी नीयत की वजह से आज हम परेशान हैं। हमने अपनी अकल को अच्छा नहीं बनाया है, इसको पॉजिटिव काम में, अच्छे काम में नहीं लिया है। आज हमने अपनी अकल का गलत इस्तेमाल किया है। आज हम क्या कर रहे हैं देखो तो सही, हमने किस चीज़ की तरफ दौड़ लगाई है। हालांकि अल्लाह ताला फरमाता है जिस तरह मुझ पर तवक्कुल करने का हक है। सुनो सुनो ए मुसलमानों सुनो, हमारे यकीन दुनिया से, हम दुनिया की तरफ दौड़े जा रहे हैं, दौड़े जा रहे हैं, दौड़े जा रहे हैं। हमारे बाप दादा भी दौड़े, बड़े भी दौड़े, बच्चे भी दौड़े, जवान भी दौड़े, बूढ़े भी दौड़े, सब दौड़े, सब दौड़े। लेकिन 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 किसी का हाथ दुनिया नहीं, किसी को दुनिया ने अपना नहीं बनाया। हमेशा दौड़ते रहे दुनिया की तरफ, अब खुशी हो, अब आराम हो, अब कामयाबी हो, अब ये चीज़ मेरे हाथ लगे, अब ये चीज़ मुझे मिले। नहीं मिली, नहीं, किसी की नहीं हुई, हमारी भी नहीं होगी। दौड़े जा रहे दुनिया की तरफ। आज इंसान ने अपनी ख्वाहिश किसको बनाया है, अपने ड्रीम किसको बनाया है, किस चीज़ की तलब करता है, किस चीज़ के पीछे दौड़ रहा है आज इंसान। तुमने गौर क्या है, तसव्वुर क्या है, सोचा इस बात के बारे में? नहीं सोचा है। क्यों सोचेंगे, हमें वक्त नहीं है सोचने के लिए, हम अंधे बने पड़े हैं। अल्लाह ने देखने के लिए आँख दी, हम अंधे बने पड़े हैं, सुनने के लिए कान दिए, बहरे बने पड़े हैं। अकल वाला बनाया है, बेवकूफ़ बनकर बैठे, हम सोचते ही नहीं है, अकल का इस्तेमाल ही नहीं करते हैं, आंखों से देखते नहीं है क्या सही है क्या गलत है, मुझे किस रास्ते को एक्सेप्ट करना है, किस रास्ते को अपनाना है, किस रास्ते पर चलना है, किस रास्ते पर जिंदगी बसर करनी है। हाँ, इन कानों से नहीं सुनते हैं क्या हक और सच है, हम कुछ करना ही नहीं चाहते हैं। सुनो सुनो, आज इंसान 6 चीज़ों के पीछे दौड़ रहा है, 6 चीज़ों के पीछे दौड़कर अपना उसने चैन सुकून सब खत्म कर लिया है, खुशियाँ सब खत्म कर ली हैं, जो मोहब्बतें थी आपसों में उनने सब खत्म कर लिया, अपने आप को बेचैन कर लिया है। किस चीज़ के पीछे? 6 चीज़ों के पीछे। और मेरे रब की कसम, अगर हम अल्लाह को माने, अल्लाह की माने, ये 6 चीज़ें बड़ी आसानी से मिल जाएंगी, बड़ी आसानी से मिल जाएंगी। अल्लाह के बंदे गरीब भी हों, कमज़ोर भी हों, काले भी हों, बदसूरत भी हों, कैसे भी हों, कैसे भी हों, अल्लाह के बंदे अगर अल्लाह को मानेंगे तो चमकेंगे सितारों की तरह, चमकेंगे सितारों की तरह, कामयाब होंगे। अल्लाह खूबसूरतियों पर फैसले नहीं करता है, हाँ, खूबसूरतियों पर फैसले नहीं करता है, अकल पर फैसले नहीं करेगा। तुम्हारी सोच कैसी है, तुम्हें कितना इल्म है, कितनी मालो दौलत है, तुम्हारी कैसी ताकत है, कितने लोग तुम्हें फॉलो करते हैं, ना, इस चीज़ पे फैसले ना होंगे मेरे दोस्त। किस पे होंगे? किस पे होंगे? इन्नमल अमालु बिन्नियात। हाँ, आमाल, तुम्हारे आमाल का दारोमदार तुम्हारी नीयत पे होगा। अल्लाह ताला नीयत पर फैसले करेगा। नीयत कैसी है, अमीर है, गरीब है, गोरा है, काला है, बदसूरत है, कैसा है, इल्म है या बेवकूफ़ है, सलाहियत वाला है, कैसा है, लोग मोहब्बत करते हैं, नफरत
کرتا ہے. نا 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 نا, تیری نیت کیا ہے؟ نیتوں پر فیصلے ہیں. ہاں نیت درست کریں, نیت کو اچھا کریں. اللہ کی قسم دنیا بھی ہماری ہوگی, آخرت بھی ہماری ہوگی, لوگ بھی محبت کریں گے اگر اللہ کو ہم مانیں گے. جب اللہ کو نہیں مانا تو آج ہم دنیا میں 6 چیزوں کے پیچھے دوڑے. آج ہماری دوڑ 6 چیزوں کے پیچھے ہے. جب 6 چیزوں کے پیچھے دوڑ رہے ہیں تو ہمیں کچھ حاصل ہی نہیں ہو رہا ہے. اپنے باپ دادا کو دیکھو, ان کو کیا ملا؟ 6 چیزیں کیا ہیں؟ 6 چیزیں کیا ہیں؟ وہ 6 چیزیں ہیں. انسان کن چیز کے پیچھے دوڑ رہا ہے؟ روٹی, کپڑا, مکان, بیوی, بچے, دکان. یہ 6 چیزوں کے پیچھے آج انسان نے دوڑ لگائی ہے. کسی طرح روٹی ہاتھ لگے, کسی طرح کپڑے اپنے ہوں, کسی طرح مکان مل جائے, کسی طرح بیوی مل جائے, کسی طرح بچے ہو جائیں, کسی طرح دکان مل جائے. ہاں روٹی, کپڑا, مکان, بیوی, بچے, دکان. آج ان 6 چیزوں کے پیچھے ہم سب کی دوڑ ہے, سب کی دوڑ ہے. ذرا سوچو تو صحیح, نصیب سے زیادہ مل سکتا ہے؟ بتاؤ, سوچو, نصیب سے زیادہ مل سکتا ہے؟ نہیں مل سکتا. کیوں نہیں مل سکتا؟ جو مقدر میں وہی تو ملے گا. مقدر سے زیادہ نہیں لے سکتے. اللہ کی قسم اگر اللہ تعالیٰ پر یقین رکھیں گے, اللہ کو مانیں گے, اللہ کی مانیں گے, تو اللہ کیسے دے گا؟ رزق کیسے دے گا؟ آج سب سے زیادہ انسان رزق سے پریشان ہے. رزق کس طرح اس کا رزق اس کو حاصل ہو. آج ہم نے اپنی کرتوت بری کر لی, اپنے اعمال برے بنا لیے, اللہ کو ناراض کر لیا, دنیا کی طرف دوڑ گئے, تو آج ہمارا رزق بھی ہم سے دور ہے. ہمیں پریشان ہو کر ملتا تو ہے, پریشان ہو کر ملتا ہے. اللہ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں وہ زندگی بشر نہیں کرتے. اللہ کے نیک بندے جو ہوتے ہیں ان کے دلوں کو سکون کیوں ہوتا ہے؟ وہ خواہشوں کو اتنا نہیں بڑھاتے جیسے آج ہم نے بڑھا لیے. ایک انسان کو اگر سونے کا باغ بھی ہدیہ کر دیا جائے, گفٹ دے دیا جائے, تحفے میں دے دیا جائے, ایک سونے کا باغ, تو انسان اتنا لالچی ہوتا ہے اس کا پیٹ نہیں بھرے گا. ایک سونے کے باغ میں وہ راضی نہیں ہوگا, وہ طلب کرے گا ایک اور ہو, ایک اور کی خواہش کرے گا. میرے بھائیو, اللہ نے جتنا دیا خوش ہونا سیکھو. اس میں ہی اللہ کا شکر ادا کرنا سیکھو. اللہ کی قسم دنیا کے پیچھے دوڑے گے کچھ نہیں ملے گا. دنیا کے پیچھے دوڑو گے ناکامی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا. ہم اپنے باپ داداؤں کو دیکھیں, ان 6 چیزوں کی طلب ان کو بھی تھی. ان کے پاس بھی روٹی, کپڑا, مکان ہو, ان کے پاس بھی بیوی, بچے, دکان ہو. ہاں 6 چیزوں کی طلب ان کو بھی تھی. ہر انسان کو اس کی طلب ہے. اگر اللہ کو راضی کرو گے سب آسانی سے ہو جائے گا, زندگی بہتر گزرے گی. یاد رکھنا, بے وقوف بھی ہے, اس کی بھی زندگی بہتر گزرتی ہے, بشرطے کہ اپنی خواہشات کو اتنے لمبی چوڑی نہ کرو, اپنے آپ کو اتنا ڈپریشن میں نہ لے کر جاؤ, اپنے آپ کو اتنی ہلاکت کی طرف نہ دوڑاؤ. آج ہم نے اپنے آپ کو خود پریشان کیا ہے. آج ہم اپنے اعمال اچھے کریں, اپنی زندگی کو اچھا کریں, بہتر کریں, زندگی بہتر گزارنے والے بنیں. اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ سکون کے ساتھ ہمیں رزق دے گا. اس طرح دے گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس طرح توکل کرنے کا حق ہے, اگر اسی طرح اللہ تعالیٰ پر توکل کیا جائے, سمجھتے ہو, یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ کو ماننے کا حق ہے اگر اسی طرح اللہ تعالیٰ کو مانا جائے تو اللہ تعالیٰ رزق ایسے دے گا جیسے پرندوں کو دیا جاتا ہے. بھائی جس کے ہاتھ میں رزق آ گیا, مال آ گیا, پھر وہ کچھ بھی کرے, پھر تو اس کی ساری ٹینشنیں دور ہیں. آج دنیا کی سب سے بڑی چیز ہم نے دولت کو تو بنا رکھا ہے, ہمیں دولت ہی سب چیز ہوتی نظر آ رہی ہے. ہوتا ہے نا, اگر ہمارے پاس مال ہے تو سب کچھ ہمارے پاس ہے, بیوی بچے بھی ہیں, مکان بھی ہے, دکان بھی ہے, کاروبار بھی ہے, سب چیز ہمارے پاس ہے, روٹی کپڑا سب. کب؟ جب مال ہے. مال کہاں سے آئے گا؟ جب اللہ کو راضی کریں گے تب آئے گا, جب اللہ کو ناراض کریں گے تو کہاں سے آئے گا؟ اور آج ہم نے کیا ہے دیکھو, آج ہم مال کی طرف دوڑ رہے ہیں, حرام دیکھ رہے ہیں, نہ حلال دیکھ رہے ہیں, اللہ کو ناراض کر بیٹھے ہیں, بس مال ہے. میرے بھائیو مجھے بتاؤ تو صحیح, جس سے اللہ ناراض ہو, جس کا تعلق اللہ سے ٹوٹا ہوا ہو, وہ دنیا میں سکسیسفل ہو سکتا ہے, کامیاب ہو سکتا ہے؟ اللہ ناراض ہو, اس کے دل کو سکون ہو سکتا ہے؟ بتاؤ, سوچو. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. آپ کی اولاد ہے, آپ کی اولاد تکلیف میں ہے, آپ کو سکون ہوگا؟ بتاؤ, راحت ہوئے گی آپ کو؟ آپ کے ماں باپ کو درد ہے, غم ہے, پریشانی ہے, وہ تم سے ناراض ہیں, آپ کے دل کو چین آئے گا, سکون آئے گا؟ نہیں آئے گا. کیوں نہیں آئے گا؟ ماں باپ کی محبت ہے, ماں باپ کا پیار ایک دوسرے سے. میرے رب کی قسم, میرے اللہ کی قسم, اللہ اپنے بندے سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے, 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت. مجھے بتاؤ تو صحیح, جب اللہ ناراض ہے تو ہمارے دلوں کو سکون ہوگا؟ ہم کامیاب ہوئیں گے جب اللہ کو ناراض کریں گے؟ بتاؤ, سوچو, ارے سوچو تو صحیح. آج ہم نے اللہ کو ناراض کیا, اللہ ہم سے ناراض ہو گیا, تو ہمارے کام کون سے اچھے ہوں گے جبکہ سب کچھ کرنے والا وہی ہے, ہر چیز کا مالک وہی ہے. ہم تو ماں باپ کو دیکھیں, اگر آپس میں ناراض ہو جائیں تو ہمارے دل ٹوٹ جاتے ہیں, بات نہیں کرتے ہیں, ہمارے دل بھی نہیں لگتے ہیں, جی بھی نہیں لگتا ہے.
क्यों नहीं होता है? क्योंकि फिलहाल तो उनसे हमने अपना ताल्लुक बना रखा है और अल्लाह से तो ताल्लुक ही तोड़ कर बैठे हैं, अल्लाह को तो नाराज़ कर बैठे हैं, अल्लाह के बारे में तो हम सोचते ही नहीं है। आज हमने अपनी ज़िंदगी को क्या कर लिया देखो तो सही। सब कुछ करने वाला कौन है मुझे बताओ, सोचो, बोलो। अल्लाह करने वाला है सब चीज़, लेकिन हमने किसको बनाया अपना? दुनिया को। किसकी तरफ दौड़े? दुनिया की। किसके आगे हाथ फैलाए? दुनिया के। हमें किसके आगे फैलाने थे? किसको राज़ी करना था? दुनिया को करना था, दुनिया के आगे हाथ फैलाने थे। अल्लाह की कसम, अल्लाह बहुत नाराज़ होता है जब अल्लाह को छोड़कर किसी और से मांगा जाए, अल्लाह को छोड़कर किसी और को याद किया जाए। अल्लाह से मांगो, वही तो मालिक है, वही तो देने पर कादिर है। हाँ, वही तो देने वाला है, वही तो हर चीज़ का मालिक है। और आज हम अल्लाह को भुलाकर दुनिया की तरफ दौड़े जा रहे हैं, अल्लाह को भूलकर दुनिया की तरफ दौड़े जा रहे हैं। आज हम गफलत में, धोखे में, हमें खबर भी नहीं है। तो मेरे भाइयों, ये दिल परेशान होगा तो क्या होगा बताओ? सोचो, अकल पे जोर तो डालो। दुनिया की तरफ दौड़े जा रहे हैं, दौड़े जा रहे हैं, दौड़े जा रहे हैं, दौड़े जाओ, कुछ हाथ नहीं आएगा, कुछ हासिल नहीं होगा। जितना तुम्हारे मुकद्दर में है वो होगा, इतना होगा, उससे ज्यादा नहीं कर सकते। हराम नियत बनाओगे, हराम माल इकट्ठा करोगे, हराम की तरफ दौड़ोगे तो मेरे भाई अपना ही खसारा है, अपना ही नुकसान है, अपना ही गलत करना है। तो तुम देखोगे कल क्या होना है, तुम देखोगे हमारे अल्लाह ने वो इंसाफ का दिन जो रखा इसमें क्या होना है। आज अपना अमाल बुरे ना बनाओ, इन अमाल का हिसाब होना है। ये माल इकट्ठा ना करो, अमाल भी इकट्ठे करो। पॉजिटिव अच्छी सोच बनाकर अच्छा अमाल बनाओ, अच्छे काम करो, अल्लाह को राज़ी करो। दुनिया में वक्त जानवरों की तरह ना गुजारो, अल्लाह को याद कर कर, अल्लाह को राज़ी कर कर गुजारो। अल्लाह की कसम हर चीज़ में तुम्हें कामयाबी नजर आएगी। इंसानों वाली ज़िंदगी गुजारो। इंसान समझदार होता है, हम बेवकूफ़ बनकर बैठे हैं, हमें इल्म ही नहीं है, समझ ही नहीं है, हम सोचते ही नहीं है। क्या हो गया है हमें बताओ, क्या हो गया? ऐसे ज़िंदगी कामयाब हो जाएगी? आज हमने अपने आप को किस रास्ते पर लगाया है? सोचो। आज हम सोचते हैं भाई दुनिया से सब कुछ होगा, माल आ जाएगा तो सब कुछ होगा। अल्लाह करने वाला है ना, बताओ कौन करने वाला है? जब अल्लाह को अपना बनाएंगे तो अल्लाह ताला हमारे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करेगा, हमारे काम आसान नहीं करेगा, हमारा साथ नहीं देगा, हमारी मदद नहीं करेगा। बताओ, आज हमने अल्लाह को नाराज़ कर दिया, अल्लाह से दूर आज हम हो गए। अल्लाह ताला तो खुद इरशाद फरमाता है, हम ईमान वालों का और रसूलों का दुनिया की ज़िंदगी में भी साथ देते हैं, मदद करते हैं, दुनिया की ज़िंदगी में भी मदद करते हैं, और कल आखिरत में भी जब आमाल लिखने वाले फरिश्ते गवाही देने खड़े होंगे तब भी उनकी मदद करेंगे, साथ देंगे, तब भी अल्लाह ताला साथ देगा, तब भी मदद करेगा। किसकी? ईमान वाले को, रसूलों की। और आज हमने अपनी ज़िंदगी को कैसे बनाया है? आज हमने यकीन अल्लाह से कमज़ोर कर लिया है, आज हमने अल्लाह को नाराज़ कर दिया। आज जो हमारे बुरा हाल है, बुरे वक्त हैं, वो हमारी करतूतों की बदौलत है। आज हमारे बुरा अमाल जो हुए हैं उन्हीं वजह से आज हम परेशान हैं। हमारे घरों में सुकून इसलिए नहीं है कि आज हमने अल्लाह को नाराज़ कर रखा है, आज हमने बुरा अमाल बना लिया, बुरा अमाल, बदकारी, बेहयाई, हमने वो ज़िंदगी गुजारी जो हमें नहीं गुजारनी थी। हमने इतने गलत काम किए, इतने गंदे काम किए जो हमें नहीं करने थे। जरा सोचें, हमें ज़िंदगी ऐसी तो नहीं गुजारनी थी। हमने क्या कर लिया, क्या कर लिया? आज भी वक्त है, आज भी वक्त है। अमाल दुरुस्त कर लो, गुनाहों को माफ़ करा लो, अल्लाह की कसम आज भी वक्त है। अगर ऐसे ही लगे रहे, ऐसी बेहयाई फैलाते रहे, और हमें देखकर अगर हमारी औलाद, भाई बहन, दोस्त, अगर हमें देखकर कोई और ऐसी ज़िंदगी गुजारने लगा, नाफरमान बन गया, अल्लाह का बागी हो गया, दुश्मन बनकर ज़िंदगी गुजारने लग गया, दुनिया की तरफ दौड़ने लगा, दुनिया, हम इतने बड़े बेवकूफ़ हैं, देखते हैं आंखों से, देखते हैं। देखो इंसान कितना पागल है, इंसान पागल है, दुनिया की तरफ दौड़े जा रहा है, उसे पता है कुछ हाथ नहीं आना है, कोई चीज़ हाथ नहीं होनी है। अरे दुनिया में बड़े बड़े बादशाह हैं, फिरौन आया है, सद्दाद आया है, कारून आया है, हामान आया है, नमरूद आया है, कैसे कैसे बादशाह है। उनकी ज़िंदगी में सुकून नहीं था, उनकी ज़िंदगी में वो कामयाब हो गए। बताओ कामयाब हो गए। फिरौन कैसा बादशाह, लेकिन ज़िंदगी में सुकून क्यों नहीं है? एक बच्चा आने वाला है, वो मुझे ख़त्म करेगा। हाँ, मूसा का डर, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का डर। देखो, और दुनिया जब इंसान के पास माल होता है वो और ज़्यादा परेशान हो जाता है। क्यों हो जाता है? कहीं ये ख़त्म ना हो जाए, कहीं ये मेरे पास से छिन ना जाए, चला ना जाए, इसको किसी तरह बढ़ाओ। जब एक इंसान को कोई चीज़ हाथ लग जाती है, बड़ी चीज़, तो वो उसका और फिक्रमंद हो जाता है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, आपके पास अभी कुछ भी नहीं है तो आप इत्मीनान से मेहनत करेंगे। अगर आपके पास 2, 4, 5, 10 लाख रुपए आ जाते हैं, 2, 4, 5, 10 लाख अगर आ जाते हैं तो फिर आप उसके फिक्रमंद होंगे, उसको बचाए डोलेंगे, छिपाए डोलेंगे। हाँ, उसके फिक्रमंद होंगे, ज़्यादा खर्च ना हो जाए, ज़्यादा उठ ना जाए, इसकी फ़िक्र करो, ये किस तरह बचा कर रखना है, इसको किस तरह ज़्यादा करना है, आप और फिक्रमंद हो जाएंगे। इसी तरह बड़े बड़े लोग आए मेरे भाई, उनकी ज़िंदगी में भी सुकून नहीं है। और माल दौलत से ही कामयाबी नहीं है, कामयाबी तो ईमान पर चल कर है।
ایمان والی زندگی گزار کر ہے، اللہ کو راضی کر ہے، تو ہم اللہ کو ناراض کیوں کر رہے ہیں؟ ایمان کے سودے دنیا سے کیوں کر رہے ہیں؟ بتاؤ، سوچو، دیکھو کیا کر رہے ہیں ہم۔ آج اس عقل کو کیا ہو گیا ہے؟ آج ہم نے عقل کا استعمال بڑا ہی برا کیا ہے، بڑا ہی برا کیا ہے۔ آج ہم عقل نہیں ہے، آج ہم بے وقوف بن کر دوڑے جا رہے ہیں، دوڑے جا رہے ہیں، دوڑے جا رہے ہیں، کچھ دیکھ ہی نہیں رہے کہ آگے کچھ ہے یا نہ ہے۔ آگے کیا ہے؟ دنیا کی طرف دوڑنا دوڑنا دوڑنا، مال کی چاہت رکھنا، اعمال نہیں بنانا، آخرت کی فکر نہیں کرنا، دنیا کی فکر کرنا۔ آگے کیا ہے؟ نظر آ رہا ہے آگے موت ہے، موت، موت کھڑی ہے آگے۔ ہاں، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار چیز کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ توڑو کتنا دنیا کی طرف دوڑتے ہو، جتنا دوڑو گے موت سامنے ہے۔ دنیا میں ہم آئے ہیں، ہماری زندگی کی ایک ایک سانس نکلتی جا رہی ہے، ایک ایک دن زندگی سے نکلتا جا رہا ہے۔ ایسے سمجھو ایک گھر ہے، اس کی ایک ایک اینٹ ہٹتی جا رہی ہے، ہٹتی جا رہی ہے، ہٹتی جا رہی ہے، ہٹتی جا رہی ہے، ہٹتی جا رہی ہے۔ جب ایک گھر کی ایک ایک کر اینٹ ہٹتی جائے گی تو وہ گھر بڑا ہوگا اور بڑا ہوگا اور مضبوط ہوگا؟ بتاؤ، سوچو، کمزور ہوگا، ٹوٹتا جائے گا، ختم ہوتا جائے گا، ایک دن آئے گا بالکل ہٹ جائے گا، بالکل ختم ہو جائے گا۔ انسان کی زندگی ایسے ہی ہے۔ ہم دنیا میں آ گئے، آج سے پہلے جب ہم پیدا ہوئے تھے تب ہماری عمر اتنی نہیں تھی، جب ہم چھوٹے سے تھے آج ایک دن کے ہوئے، 2 دن کے ہوئے، آج ہم نے ایک بڑا زمانہ گزار دیا ہے، ایک بڑا وقت گزار دیا ہے۔ آج ہم کوئی 10 سال ہے، کوئی 20 سال ہے، کوئی 30 سال ہے، کوئی 40 سال ہے، کوئی 50 سال ہے، پہلے 30 سال کے ہم نہیں تھے، لیکن آج اس عمر کو پہنچ چکے ہیں۔ یہ زندگی میں ہماری تھی عمریں، اب یہ گزر چکی ہیں، اب یہ ریٹرن نہیں ہو سکتی، واپس نہیں ہو سکتی۔ آگے نہ جانے کتنی زندگی بچی ہے، کتنی زندگی بچی ہے۔ جو زبانی گزار دی ہے اس زبانی کو واپس لا سکتے ہو؟ بتاؤ، لا سکتے ہو؟ ٹوٹا ہوا گھر تو بنا سکتے ہو، گری ہوئی اینٹ جوڑ سکتے ہو، لیکن گزری ہوئی عمر، نکلے ہوئے دن، ہاں، لی ہوئی سانس، یہ واپس نہیں ہونے کی ہیں، یہ دوبارہ نہیں ہونے کی ہیں۔ میرے بھائیو، ہوش میں آ جاؤ، ہوش میں آ جاؤ۔ جتنا دنیا کی طرف دوڑو گے، جتنا دنیا کو دل میں بساؤ گے، جتنا اس کو اپنا بناؤ گے، اللہ کی قسم آگے موت ہے، موت ہے، موت ہے۔ دنیا کبھی کسی کی نہیں ہوئی ہے جو تمہاری ہوگی۔ دنیا نہ تو کسی کی ہوئی ہے اور نہ ہی کسی کو اپنا بنایا ہے، اپنا بھی نہیں بنایا ہے۔ توڑے جاؤ دنیا کی طرف، زندگی کی شام ہو جائے گی، یہ شریر کمزور ہو جائے گا، بینائی کمزور ہو جائے گی، یہ شریر، یہ جوانی، یہ بڑھاپے میں ضروریوں میں بدل جائے گی۔ آج طاقت ہے، کل یہ طاقت ختم ہو جائے گی، اور آج کے کیے ہوئے گناہ، آج دنیا کی طرف دوڑے، ہم نے فکر کسی چیز کی نہیں کی، کل یہ رنج و غم میں بدل جائیں گی خوشیاں، کل یہ خوشیاں رنج و غم میں بدل جائیں گی، کل یہ تکلیف دیں گے یہ دن کہ میں نے کیسے زندگی گزار دی۔ نہ تو مال بنایا اور اعمال کی بھی فکر نہیں کی، اور اعمال تو بنائے نہیں، توبہ کی بھی نہیں سوچی، توبہ کرتا تو میں بھول گیا، اور میں یہ بھی بھول گیا کہ میں کچھ بھول گیا، توبہ کرنی تو بھول گیا، اس کو بھی بھول گیا کہ میں کچھ بھول گیا۔ آج ہم غور کریں، سوچیں، اللہ کی قسم جتنا مقدر میں ہے اس سے زیادہ ہم نہیں کھانے کے ہیں، ایک دانہ کم کھائے بغیر نہیں مرنے کے ہیں، ایک دانہ زیادہ نہیں کھانے کے ہیں۔ اگر حرام راستے کو اختیار کریں گے، حرام چیزوں کو کریں گے، حساب کا دن ہے، کیسے حساب دو گے بتاؤ؟ آج دنیا کی تکلیف ہم سے، ایک چھوٹی سی مصیبت آ جائے پورا گھر ہل جاتا ہے، ہاں، پریشان ہو جاتے ہیں، ادھر سے ادھر بھاگتے ہیں۔ چلو یا تو بھاگ لو گے، یا تو ایک گھر چھوڑ کے دوسرے گھر میں چلے جاتے ہو، یا تو بھاگ لیتے ہو، بچ بھی جاتے ہو، ہاں، وہاں کس سے بچو گے بتاؤ؟ کون مددگار ہوگا؟ یہاں تو بھائی کھڑا ہو جاتا ہے، ماں باپ کھڑے ہو جاتے ہیں، وہاں کون کھڑا ہوگا بتاؤ؟ بھائی، ماں باپ خود اپنے ہاتھوں سے تیرے منہ پہ خاک ڈالیں گے، میرے منہ پہ خاک ڈالیں گے، اپنے ہاتھوں سے ہمیں قبر میں لٹال کر آئیں گے، اور سنو، ہمارے اوپر مٹی اپنے ہاتھوں سے ڈالیں گے، اور ہر انسان ثواب کی نیت سے مٹی ڈالے گا، ایک سراغ بھی خالی نہیں چھوڑے گا، ایک سراغ بھی خالی نہیں چھوڑے گا۔ آج ہم ان کے اوپر کیا بن کر بیٹھے ہیں بتاؤ؟ اپنے اعمال کی بھی فکر نہیں کرتے، اللہ سے بھی نہیں ڈرتے، آخرت کے بارے میں سوچتے نہیں ہے، قبر کا عذاب کے بارے میں۔ قبر میں راحت بھی ہے، سکون بھی ہے، قبر میں روشنی کس چیز سے بنے گی؟ نماز سے، اعمال سے۔ قبر روشن کس چیز سے ہوگی؟ قبر، یاد رکھنا، قبر یا تو جہنم کے گھڑوں میں سے ایک گھڑا ہے، یا جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے۔ تم غور کرو ہم نے کیا بنایا ہے۔ دنیا کی پریشانی نہیں دیکھی جا رہی، آخرت کی کیسے دیکھو گے بتاؤ؟ دنیا کے پیچھے اندھے بن کے دوڑ نہ لگاؤ، اندھے بن کے دنیا کے پیچھے دوڑ نہ لگاؤ میرے بھائیو، یہ چھن جائے گی، یہ دھوکہ ہے مقدر کا جو ہے تمہیں مل کر رہے گا۔ اللہ کی قسم حلال زندگی گزارو تو سکون ملے گا، سکون ہوگا زندگیوں میں، ورنہ ایسے ہی تڑپتے رہو گے، سسکتے رہو گے، اور طلب رکھتے رہو گے، اور ایسے اسی حال میں مر جاؤ گے، کچھ ہاتھ نہیں لگے گا، کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ ہمیشہ یاد رکھنا اس چیز کے بارے میں، آج جتنا دوڑ رہے ہیں دوڑے جاؤ۔ اگر آج بھی اپنی لگام کو نہیں پکڑا، اپنا آپ کو نہیں روکا، نہیں سنبھالا،
तो कल बहुत बड़ी हलाकत सामने आने वाली है, बहुत बड़ी हलाकत सामने आने वाली है। मौत का फरिश्ता अगर आ गया फिर मौका नहीं मिलेगा तौबा का भी। याद रखना ये ज़िंदगी जो मिली है ये एक ही बार का मौका है। मेरे भाई होश में आ जाओ, होश में आ जाओ, दुनिया में गाफिल ना हो। ये बीवी बच्चे मकान रोटी कपड़ा दुकान ये अल्लाह ताला सब देगा। अल्लाह को राज़ी करो तो सही, इत्मीनान से काम लो तो सही, सुकून से सोचो तो सही। अरे कामयाब तो वो है जिसकी ज़िंदगी को सुकून है। ज़्यादा मालो दौलत का होना, बड़े घरों का होना, बड़ी गाड़ियों का होना, गाड़ियों में घूमना, ये कोई खुशी नहीं है। दिल अगर बेचैन है, परेशान है, खुशियाँ नहीं है, ये खुशी नहीं है। खुशी तो वो है हमारा दिल राहत में हो, माल हो या ना हो, दिल को इत्मीनान हो, सुकून हो, हमारा रब हमारा अल्लाह हमसे राज़ी हो, घर वालों को चैन हो, इत्मीनान हो, उनको कोई परेशानी ना हो, ये सुकून भरी ज़िंदगी है। और ये किस्सा आएगा नेक बनने से। तुम अपने घर में तुम भी नमाज़ पढ़ो, घर वालों को नमाज़ पढ़ाओ। 1 लाख रुपए 10 लाख रुपए घर में लेकर आओ, वो सुकून नहीं होगा, वो मोहब्बत नहीं होगी। जो नमाज़ पढ़कर दिल को इत्मीनान होगा, सुकून होगा, बढ़िया लजीज़ खाने, हाँ लजीज़ खाने खाकर दुनिया के शेयर कर वो सुकून नहीं मिलेगा जो सुकून है अपने अल्लाह से बात कर मिलेगा, अपने अल्लाह से मोहब्बत के इकरार कर मिलेगा, अपने अल्लाह के सामने अपने गुनाहों पर रोक और आंसू बहाने में मिलेगा, अपने अल्लाह को अपनी रुदात सुनाने में मिलेगा। वो दुनिया की शेयर करने में, दुनिया की लज्जतों में, दुनिया की रौनकों में वो सुकून नहीं मिलेगा। तो सुकून तो अल्लाह की याद में ही है, अल्लाह की याद में ही। तो हम कहाँ दौड़े जा रहे हैं, कहाँ भागे जा रहे हैं? बताओ, दुनिया में आए हैं, इस पेट का है तो गुजारा करना है, और इसकी गिज़ा क्या है? सिर्फ दो रोटी। मेरे भाइयों, अपनी नीयत ख़राब ना करो, अपना अमाल ख़राब ना करो। उस दिन को ऐसा ना बनाओ कि तुम नाकाम हो जाओ, तुम्हें शर्मिंदगी हो, अल्लाह नाराज़ हो, ऐसा ना बनाओ। अल्लाह की कसम ये वक्त बड़ा खौफनाक है। अगर ऐसे हम इसमें गाफिल रहे, ऐसे धोखे मेरे, थोड़ा सोचें। अल्लाह की कसम यही कामयाबी है, हम अल्लाह को राज़ी करें। जरा सोचो, अगर इसी हाल में मौत आएगी तो क्या करेंगे? इसी हाल में दुनिया को छोड़ना पड़ेगा तो क्या करेंगे? यहाँ किसी की कोई खबर नहीं, कब दुनिया से कौन जाएगा, कोई खबर नहीं है। हम फिक्रमंद हो, सोचें इस बात के बारे में। अगर आज भी ऐसे ही गाफिल रहे, आज भी ऐसे ही धोखे में रहे, तो हमसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है। आज इंसान पागल है दुनिया की तरफ दौड़ने में, दुनिया के माल इकट्ठे करने में, दुनिया का असबाब बनाने में। आज पागल है। हम गौर कर अपने ऊपर, हमने क्या कर लिया है, क्या हासिल कर लिया है, और आगे क्या कर लेंगे? बताओ, क्या कर लेंगे? अपने अमाल अच्छे करें, ज़िंदगी अच्छी करें, अल्लाह को राज़ी करें। अल्लाह की कसम इसी में कामयाबी, इसी में समझदारी है। हम अल्लाह के फर्मा बरदार हों, नमाज़ों के पाबंद हों, नेक ज़िंदगी गुजारने वाले हों, हमसे बड़ा अमीर कोई ना होगा। हमेशा याद रखना, अगर ऐसे ही गाफिल रहेंगे, ऐसे ही धोखे में रहेंगे, तो हमसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है। हमेशा याद रखना, हमसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है।